अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। इस वक्त मुल्क को एक और बहरान का सामना है। मुनाफा बढ़ाने के लिए पेट्रोलियम डीलर्स की हड़ताल की वजह से पेट्रोल खरीदना मुश्किल हो गया है और आज मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में अक्सर पेट्रोल पंप्स बंद रहे, जिससे शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जहां कुछ पेट्रोल पंप्स खुले थे वहां लंबी लंबी कतारें लग गई। मुख्तलिफ इलाकों में पेट्रोल अचानक नायाब होने की वजह से सरकारी रेट से बहुत महंगा फरोख्त हुआ। पेट्रोल पंप्स बंद होने से रेस्क्यू सर्विसेज भी मुतासिर हुई, रिफाई इदारों की एम्बुलेंस सर्विसेज तक मुतासिर रही। पेट्रोल न होने की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुतासिर रही और शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। पेट्रोल डीलर्स की हड़ताल अभी जारी है और अब हुकूमत और पेट्रोलियम डीलर्स के दरमियान मामला तय नहीं पाए हैं। मुज़ाकरात बहरहाल हो रहे हैं। पेट्रोलियम डीलर्स को 1 लीटर पर 3 रुपए 91 पैसे का मार्जिन मिलता है। इस हवाले से वफाकी वजीर बराए तवानाई हम्माद अजहर का कहना है कि पेट्रोलियम डीलर्स के मार्जिन में इजाफे की सबरी पहले ही ईसीसी में पेश कर दी है। उनका मार्जिन कम है, लेकिन सिर्फ जायज मुतालबात तस्लीम किए जाएंगे। पेट्रोल पंप्स की हड़ताल की आड़ में चंद कंपनियों को नवाजने के लिए 9 रुपए का इजाफा नहीं किया जा सकता। यूनिस के मुताबिक हुकूमत ने पेट्रोलियम डीलर्स को फी लीटर पेट्रोल पर मुनाफा 1 रुपए बढ़ाने की पेशकश की है। इस पूरे मामले पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है चेयरमैन पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन समी खान। समी खान साहब, बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। समी खान साहब, मान रहे हैं वजीर पेट्रोलियम कि आपके मार्जिन कम है, वो समझते हैं कि इसमें इजाफा होना चाहिए। ईसीसी को समरी भी भेज दी गई है इजाफे के लिए, उसके बावजूद आप लोग स्ट्राइक पर चले गए हैं और अनरीजनेबल इजाफे की डिमांड कर रहे हैं। 9 रुपए का आप इजाफा चाह रहे हैं, ये बहुत ज्यादा है। देखिए, बिल्कुल गलत कहते हैं। हमारी 5-6 मीटिंग हुई, हमने स्ट्राइक कॉल ऑफ किया जो हमने डेट दी थी। इन्होंने बगैर हमारे मशवरे के ईसीसी में भेज दिया और जो हमारी डिमांड थी उससे बहुत कम कर दिया। और ये गलत बयानी है। 9% बिल्कुल नहीं है। हम कम से कम हमने इनको कोई 5% से भी कम पे डिमांड की थी। 9 रुपए का अगर आप करें 5% हो जाए तो 5% का भी मतलब है कि 7 रुपए तकरीबन हो जाए, यानी आप तकरीबन 80 पैसे का इजाफा चाह रहे हैं क्योंकि 3 रुपए 91 पैसा आपको मिलता है। ये भी बहुत ज्यादा है। भाई साहब, मुझे ये बताइए, हमारे जो बिजली के अखराजात, लेबर की सैलरी बढ़ गई, ओल्ड एज, सोशल सिक्योरिटी और दुनिया भर के पहले और टैक्सेस नहीं थे, वो टैक्सेस लग गए। तो हम तो वैसे मालूम हो रहा है कि ये ज्यादा परसेंटेज है, हमारा तो सब निकल जाता है। और ऑल मार्केटिंग कंपनी भी हमसे ज्यादा पैसे वसूल कर रही है। हमने सब हिसाब लगा के और उनको सेक्रेटरी साहब को मीटिंग में दिया है और उन्होंने उस वक्त डिनाई नहीं किया। ये तो अब हम्माद अजहर साहब ये बात कर रहे हैं जो मेरी समझ से बात है। वैसे आपने ऑयल मार्केटिंग कंपनीज की बात की, 2 रुपए 97 पैसे जो पेट्रोल की कीमत में उनका मार्जिन अलग है, आपका 3 रुपए 91 पैसे अलग है। तो इतना ज्यादा आपके खर्चों में या टैक्सेस में इजाफा थोड़ी हुआ है कि आप इतनी लंबी जंप चाहते हैं कि इतना ज्यादा इजाफा कर दिया जाए। वो हमसे भी हमारे मुनाफे से भी मैं 20 पैसे ले लेती है जो हमें मुनाफा मिलता है। वो अलग है, उनका अलग है, हमसे अलग लेती है। मगर आपके जो इस वक्त मार्जिन है उसमें 21 पैसे का इजाफा तो जनवरी में किया गया था ना, बहुत कम था, मगर बहरहाल इजाफा हुआ था और मजीद इजाफे के लिए भी हुकूमत तैयार है। नहीं, देखिए, ये चीजें एडजस्ट हो सकती थी अगर वो समरी से पहले होते हैं। इस समरी से तो हम बिल्कुल मुत्तफिक नहीं है। हम एडजस्ट कर लेते, हमसे छुपाया गया और हम मालूम करते थे, इन्होंने हमें नहीं बताया। तो अब आपको मुज़ाकरात में क्या बताया कि समरी में कितना प्रपोज किया है, और अगर आपसे मुज़ाकरात करके समरी बनाते तो आप कितना एडजस्ट कर लेते? हाँ, कर लेते, अच्छा खासा कर लेते, ऐसी कोई बात नहीं थी। ये तो जो हमारा तय हुआ था, सेक्रेटरी पेट्रोलियम उसको प्रिसाइड कर रहे थे, 3 मीटिंग हुई थी। उस वक्त तो हमें कुछ भी नहीं बताया कि आप कुछ ज्यादा डिमांड कर रहे हैं। और अब जब हड़ताल पे जाने के बाद आपके मुज़ाकरात हो रहे हैं तो इस वक्त क्या कहा उन्होंने आपसे? मैंने इनसे कहा, सेक्रेटरी साहब से, मैंने बाद में सेक्रेटरी साहब ने कहा, मैंने तो अखबार में देखा कि आपने हमें 92 पैसे दिया है। वो कहने लगे हमने इस वजह से छुपाया था कि ये स्टॉक एक्सचेंज में चली आती, उसकी प्रॉफिट पीएसओ का बढ़ जाता, उससे हमारा क्या ताल्लुक है? हमें बताना चाहिए था। आप ये समझेगा, हमें वो कई दुनिया में हो सकता है कि आप दो पार्टियां बैठी हैं और हमें बताए नहीं कि इतना आपको हम दे रहे।
اگر 92 پیسے وہ کر رہے ہیں تو آپ کتنا ایڈجسٹ کرنے کو تیار ہیں؟ آپ اگر اس کو نہیں ایکسپٹ کر رہے ہیں تو آپ کتنا ایڈجسٹ کرنے کو تیار ہیں کہ کتنے میں آپ راضی ہو جائیں گے؟ جتنا انہوں نے بھیجا اس کے علاوہ ہم اور اتنے ہی جتنا بھیجا اتنے ہی ہم اور چاہتے ہیں. 92 پیسے بھیجا, آپ 1 روپے 84 پیسے پر تیار ہیں کہ 1 روپے 84 پیسے کر دیں, آپ راضی ہیں اس پر؟ جی ہاں. 1 روپے 84 پیسے کے اضافے پہ آپ راضی ہیں, تو 9 روپے کے اضافے کی آپ کی طرف سے ڈیمانڈ ہی نہیں کی گئی تھی جس کا دعویٰ کیا گیا وزیر پیٹرولیم کی طرف سے؟ نہیں, بالکل غلط بیانی ہے. تو ہڑتال آپ ختم کیجئے نا, عوام اس وقت مصیبت میں ہے, آپ کے مذاکرات چل رہے ہیں, حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم کہیں نہ کہیں ایڈریس کریں گے, اتنا منافع آپ کہہ رہے ہیں, اتنے کے لیے آپ نے کہا ہی نہیں تھا, تو ہڑتال آپ کب ختم کریں گے؟ میرے خیال سے رات کوئی مسئلہ میں مجھے دکھائی دے رہا ہے کہ شاید حل ہو جائے. بہت شکریہ, امید کرتے ہیں کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے, عوام کی مشکلات ختم ہو جائیں. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. کراچی میں نسلا ٹاور کے رہائشیوں کی قسمت کا فیصلہ ہو گیا ہے. عدالتی حکم پر عمارت کو بلڈوز کرنے کا عمل جاری ہے, جس کے نتیجے میں 44 خاندان بے گھر ہو گئے ہیں. وہ کسی متبادل انتظام کے بغیر اپنے قیمتی سرمائے سے بھی محروم ہو گئے ہیں اور نہ ہی انہیں اپنی رقم واپس مل رہی ہے. کوئی رشتے دار کے پاس رہنے پر مجبور ہے تو کوئی اپنی فیملی کے ساتھ دوستوں کے گھر رہ رہا ہے. اور اب سے کچھ دیر پہلے ایسوسی ایشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے چیئرمین محسن شیخ خانی نے کل سے ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے. نسلا ٹاور اور کراچی میں تجاوزات کے معاملے پر یہ اعتراض اٹھایا جاتا رہا ہے کہ کراچی میں تجاوزات پر قائم گھروں, دکانوں اور عمارتوں کو گرانے کے معاملے پر دوہرا معیار اپنایا جا رہا ہے, کیونکہ ماضی میں کچھ اور کیسز میں پرائیویٹ سوسائٹیز کو ریگولرائز کیا جا چکا ہے. خود نسلا ٹاور کے مالک اور الاٹیز نے سپریم کورٹ میں رضاثانی اپیل دائر کر کے یہی استدعا کی تھی. ان کا یہ موقف تھا کہ سپریم کورٹ نے واضح بضابطگیوں کے باوجود بحریہ ٹاؤن کی زمین کو ریگولرائز کیا. عدالت نے تیسرے فریق یعنی زمین کے الاٹیز کے مفاد کو سامنے رکھ کر بلڈر کو رعایت دی, مگر حالیہ کیس میں یعنی نسلا ٹاور کے کیس میں تیسرے فریق کے ساتھ شدید زیادتی ہوگی. صرف یہی نہیں, چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بھی یہ نقطہ اٹھا چکے ہیں. وہ جو انصاف کا ادارہ ہے جس کو ہر شہری کا حق کو تحفظ دلوانا ہے, وہاں عوام کو کچھ نعرے لگانے پڑے. بچا دیا بھاریہ ٹاؤن اور گرا دیا اورنگی ٹاؤن, بچا دیا بنی گالا اور گرا دیا گجر نالا. سپریم کورٹ کا ایک آرڈر ہوگا وہ ہم پابند ہیں اوبے کرنے کے. کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو بات کی تھی کہ یہ ہمیں منظور نہیں ہے کہ بنی گالا تو ریگولرائز ہو جائے اور گجر نالے کو توڑا جائے, جب تک کہ ان کو پراپر ریہیبلیٹیٹ نہیں کر دیا جائے. اس پارٹی کے علاوہ MKF پاکستان بھی سپریم کورٹ سے شکوہ کر چکی ہے. بحریہ ٹاؤن کے اوپر جرمانہ لگا کر اس کو تو قانونی شکل اختیار کرنے کی اجازت دے دیتے ہیں. آپ بنی گالا کے اوپر بھی جو ہے وہ جرمانہ لگاتے ہیں اور اس کو بھی ریگولرائز کر دیتے ہیں. تو بھائی کراچی کے شہریوں نے کیا قصور کیا ہے؟ اگر ان سے کوئی غلطی ہو بھی گئی ہے تو آپ ان کے اوپر جرمانہ لگا دیں, ان کی جگہیں کم از کم ان کے سروں سے ان کی چھتیں نہ چھینیں. اس وقت عدالت نے یہ احکامات جاری کیے تھے, تب سے ہی سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کیا جاتا رہا کہ ماضی کی طرح کوئی ایسا حل نکالا جائے جس سے متاثرین کو بے گھر ہونے اور بے روزگار ہونے سے بچایا جا سکے. مگر ماضی کی طرح کوئی حل تو نہیں نکالا گیا. البتہ بلڈنگ کو گرانے کے طریقہ کار کا تعین نہ ہونے کی وجہ سے کچھ وقت ضرور لگا. اس دوران متاثرین کو اپنی زندگی کے مشکل ترین حالات سے گزرنا پڑا. وہ ہر ممکن کوشش کرتے رہے کہ کسی کو ان پر رحم آ جائے اور انہیں بے گھر ہونے سے بچا لیا جائے. اگر نسلا ٹاور گرایا جائے تو عدالتی احکامات کے تحت ان کی رقم کی ادائیگی بھی یقینی بنائی جائے. وہ یہ مطالبہ کرتے رہے مگر ان کی تمام امیدیں اور تمام مطالبات بے سود ثابت ہوئے. مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ ماضی میں ایسی کئی مثالیں سامنے آ چکی ہیں جہاں پر عدالت نے یا پھر حکومت نے ایسی ہاؤسنگ اسکیم اور پروجیکٹس کو رعایت دی جنہیں مختلف قانونی پیچیدگیوں کا سامنا تھا, اور انہیں بلڈوز کرنے کی صورت میں ان لوگوں کے سب سے زیادہ متاثر ہونے کا خدشہ تھا جنہوں نے ان پروجیکٹس میں زمین یا پھر گھر خرید رکھے.